जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। हमारा सेहत का सफ़र जारी है और सेहत के सफ़र पे चलते चलते आज हम बात करेंगे कि सेहत कहते किसे हैं। माजी में ऐसा होता था, आज भी 50% लोग जो हैं दुनिया के आम लोग, पब्लिक, जनरल पब्लिक, वो यही समझती है कि देखने में जो शख्स खूबसूरत है, देखने में सेहतमंद है, हट्टा-कट्टा है, चलता फिरता है और देखने में उसकी सेहत बज़ाहिर जिस्मानी, जिसको हम फ़िज़िकल हेल्थ कहते हैं, वो बहुत अच्छी है, तो वो बंदा सेहतमंद है। लेकिन जो थोड़े-सा आगे तहकीक चलती है, तो फिर हमें दूसरी चीज़ का एहसास होता है कि नहीं, सेहत सिर्फ़ जिस्मानी नहीं होती, सेहत ज़हनी सेहत भी ज़रूरी है। एक जिस्मानी तौर पे सेहतमंद शख्स जो जिसका दिमाग सही काम ना कर रहा हो, जिसका ज़हन सही काम ना कर रहा हो, जिसकी सोच मस्बत ना हो, जो क्रिएटिविटी ना कर सकता हो, तो डब्ल्यूएचओ की रूह से वो सेहतमंद नहीं है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, बैनुल अक़वामी आलमी इदारा सेहत ने कहा कि सेहत के लिए दो चीज़ें ज़रूरी हैं, जिस्मानी सेहत और ज़हनी सेहत। लेकिन अब डब्ल्यूएचओ ने अपनी डेफिनेशन को थोड़ा सा वास्ट कर दिया है, एक्सटेंड कर दिया है, उसमें एडिशन कर दी है एक तीसरी चीज़ की, जिससे आम लोग अभी तक वाकिफ़ नहीं हैं। और वो तीसरी चीज़ ये है कि जिस्मानी तौर पे सेहतमंद शख्स, ज़हनी तौर पे सेहतमंद शख्स भी मुकम्मल सेहतमंद नहीं होगा जब तक कि उसके सोशल इंटरेक्शन सही नहीं होंगे, उसके माशरे में रवैया सही नहीं होगा। आप देखने में बहुत खूबसूरत हैं और तालीम याफ्ता भी हैं, माशाल्लाह तालीम याफ्ता हैं, इसकी ये सबूत हो गया कि आपका ज़हन भी बड़ा अच्छा है। एक शख्स देखने में खूबसूरत है, जिस्मानी तौर पे हट्टा-कट्टा सेहतमंद नज़र आ रहा है और उसने तालीम भी हासिल कर ली, बीए, एमए कर लिया, कोई डिग्री भी हासिल कर ली, डॉक्टर इंजीनियर बन गया, सपोज़ हाईएस्ट जो है एजुकेशन भी हासिल कर ली, लेकिन उसके रवैये ठीक नहीं हैं। वो बात-बात पे काटने को दौड़ता है, वो बात-बात पे गुस्सा कर लेता है, वो बात-बात को फ़ील कर लेता है, किसी चीज़ को ज़्यादा फ़ील कर लेता है। उसके रिस्पॉन्सेस, रिएक्शंस अच्छे नहीं हैं, राह चलते की मदद नहीं करता, दूसरों के दुख पे उसे दुख नहीं होता। तो ये रवैये भी गलत हैं। लिहाजा आलमी इदारा सेहत ने सेहत की डेफिनेशन को अब चेंज कर दिया है। जिस्मानी सेहत, ज़हनी सेहत और उसके साथ साथ मुआशरती सेहत। तो हम इसको यूँ बयान करेंगे, फ़िज़िकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ एंड सोशल हेल्थ। ये तीनों चीज़ें ज़रूरी हैं एक मुकम्मल सेहतमंद इंसान के लिए। तो तलाश कीजिए, क्या आप में ये तीनों चीज़ें मौजूद हैं? जिस्मानी सेहत, दिमागी सेहत और उसके बाद मुआशरती सेहत मौजूद है। फ़िज़िकल हेल्थ, तो हम अब हेल्थ की डेफिनेशन हमारे पास आ गई, इंटरनेशनल डेफिनेशन। फ़िज़िकल, मेंटल एंड सोशल वेल बीइंग इज़ कॉल्ड हेल्थ। तो नाज़रीन, ये तो थी बात आलमी इदारा सेहत की, डब्ल्यूएचओ की, जिसने हमें बहुत अच्छी गाइडलाइन दे दी कि हमें रवैयों में भी अच्छा रखना है, हमें सोशल लाइफ भी हमारी अच्छी होनी चाहिए। ज़ाहिर है जिस्मानी और ज़हनी तो बंदे की पर्सनल बात हो गई और उसने खुद सब चीज़ें अचीवमेंट कर ली। सोशल एक्टिविटीज़ और सोशल रवैये, सोशल इंटरेक्शंस, ये भी हमारे पॉजिटिव होने चाहिए। अब ये बात हो गई यहाँ तक। अगली बात, एक आम बंदा कैसे जान सकता है कि वो सेहतमंद है? मैं और आप कैसे जान सकते हैं कि हम वाक़ई सेहतमंद हैं? क्या आप वाक़ई सेहतमंद हैं? इसकी एक और झटकी निशानी आपको बता देते हैं। झटकी निशानी का मतलब होता है कि जो आम बंदा भी समझ सके, सादा ज़ुबान में। तो नाज़रीन, सादा ज़ुबान में जो सेहत की तारीफ़ है, वो ये है, आपको ख़ुद भी असेस करना है कि आप सेहतमंद हैं। एक सेहतमंद शख्स अल्लाह ताला की पैदा करदा हर हलाल शय को खा सकता है, उसको हज़म कर सकता है और उससे मुस्तफ़ीद हो सकता है। तो क्या हम इस डेफिनेशन पे पूरे उतरते हैं? आप कहते हैं जी फ़लाँ चीज़ खाऊं तो मुझे ये तकलीफ़ हो जाती है, ये सब्ज़ी मैंने नहीं खानी, ये दाल नहीं खानी, ये गोश्त नहीं खाना, ये डिश खाऊं तो ऐसे हो जाता है। तो हलाल चीज़ जिसको दूसरे लोग खाएं तो उन्हें कुछ ना हो और मैं खाऊं तो मुझे तकलीफ़ हो जाए, बात सोचने की है। तो मैं सेहतमंद नहीं रहा सॉरी,
صحت مند نہیں رہا. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ حلال چیز کو میں نہیں کھا سکتا ہوں. اب اس میں ایکسیپشنز آر ایوری ویئر، تو ہم اس میں بیماروں کو تھوڑا علیحدہ کر دیتے ہیں نا. دیکھیں جو شوگر پیشنٹ ہیں، ظاہر ہے ان کو میٹھے سے پرہیز کرنا ہے، یہ تو ایک عام سی بات ہو گئی. اور اسی طرح سے بلڈ پریشر کے مریض ہیں، ان کو کچھ خوراک میں احتیاط کرنی ہے. جو کڈنیز کے مریض ہیں، جو کینسر کے خدا نخواستہ مریض ہیں، کچھ نہ کچھ احتیاطیں تو بہت ضروری ہیں ان کے لیے خوراک میں. ہم ان کی بات نہیں کر رہے، ہم ایک عام بندے کی بات کر رہے ہیں جو خود کو صحت مند سمجھتا ہے. تو اس کے لیے نشانی یہ ہے کہ کیا وہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہر حلال شے کو کھا سکتا ہے اور اسے ہضم کر سکتا ہے، اس کی توانائی کو اپنے کام میں لا سکتا ہے، تو پھر وہ صحت مند ہے. تو اب آپ اور میں نے ہم سب نے یہ کوشش کرنی ہے، اس کی اسیسمنٹ بھی کرنی ہے کہ کیا ہم اس معیار پہ پورا اترتے ہیں، تو پھر تو ہم یقیناً صحت مند ہیں. اور اگر ہم اس معیار پہ پورے نہیں اتر رہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں کون سی احتیاط کرنی چاہیے، کس طریقے سے اپنا لائف سٹائل چینج کرنا چاہیے، کھانے پینے کی عادات اور ان کے اوقات اور ان کی ترتیب کہ کیا کھانا ہے کیا. دیکھیں ناظرین، ہر چیز کاؤنٹ کرتی ہے. کھانے بہت سارے آپ کے سامنے پڑے ہیں، 7 ڈشیں پڑی ہیں، 10 ڈشیں پڑی ہیں، تو ترتیب بھی کاؤنٹ کرتی ہے نا، کہ کس سیکوینس سے آپ نے کس کس چیز کو کھانا ہے. اور یہی بات وہ افطاری میں ہوتا ہے. افطاری میں آپ دیکھتے ہیں کیسے ہڑبونگ مچ جاتا ہے. یہ اٹھایا دہی بھلے، فروٹ چاٹ، دودھ پیا، ادھر سے جوس لیا، ادھر سے کھجور کھائی، اور ادھر سے سموسے پکوڑے. عجیب بات ہے. تو جب وہ پھر بعد میں کیا ہوگا، کھٹے میٹھے ڈکار. جی، وہ جلن ہو رہی ہے سینے میں. افطاری کی ہے، اس کے بعد جناب ساری رات آوازار. سحری کی ہے تو سارا دن آوازار. کیوں؟ ترتیب کا خیال نہیں رکھا کہ ترتیب سے کیا کیا کھانا چاہیے تھا، پہلے کیا چیز لینی چاہیے تھی. بعد میں ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں، فرسٹ لیکوڈ دین سالڈ. پہلے لیکوڈ چیز لیں اور اس کے بعد سالڈ چیز لیں. یہی ترتیب. اسی طریقے سے پھر دن اور رات میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس وقت کیا کھانا چاہیے. اب دوپہر کے کھانے کا وقت ہوا ہے اور آپ چنے چبا رہے ہیں یا آپ مکئی کھا رہے ہیں، عجیب بات ہو گئی. اور اگر آپ نے کھانا کھا لیا ہے تو اس کے بعد آپ نے تربوز کھانا شروع کر دیا ہے، تو یہ بھی آپ کے لیے گڑبڑ پیدا کر سکتا ہے، گڑبڑ ہو سکتی ہے اور خرابی ہو سکتی ہے. ہاضمہ کیا کرے گا، نظام ہضم کیا کرے گا. سینس نہیں ہے. جب ہمیں سینس نہیں ہوتی چیزوں کو کھانے کی، حلال چیزیں نا، ترتیب سے نہیں کھائیں گے، آپ سب کو پتہ ہے کیا ہوگا، اور کس چیز کے بعد کیا چیز نہیں کھانی. اتنا شعور تو ہر انسان کو ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنی صحت کو برقرار رکھ سکے. تو ناظرین، ہمیں اس معیار پہ پورا اترنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہر حلال شے کو ہم کھا سکیں، الحمدللہ اس کو ہضم کر سکیں اور اس کی غذائیت سے فائدہ اٹھا سکیں. تو یقیناً پھر ہمیں خوش ہونا چاہیے اور مطمئن ہو جانا چاہیے کہ ہم صحت مند ہیں. اور ہم نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے کہ صحت کے لیے اس وقت جو خطرات ہیں، ایک عام بندے کے لیے جو کہ بظاہر صحت مند ہے، اس کے لیے جو خطرات ہیں وہ کیا ہیں، اور کس طریقے سے وہ اپنی جو صحت اس وقت ہے اس کو برقرار رکھنا کام نہیں ہے، بلکہ اس میں اضافہ کرنا. کیوں کہ عمر کے ساتھ ساتھ تو صحت نے گرنا ہے، عمر کے ساتھ ساتھ بیماریوں نے آنا ہے، تو ہمیں اور زیادہ کانشیس ہونا ہے. جی ہاں، آج اگر ہم صحت مند ہیں تو ہمیں اور زیادہ محتاط ہونا ہے. ہم پرواہ نہ کریں، جی مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، جی ہر چیز کھا پی سکتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن اس کے تھوڑا سا سیکوینس کا خیال کر لیں، اس کی ترتیب، اس کے اوقات کا خیال کر لیں، تو یہی چیزیں آپ کو لانگ لاسٹنگ فائدہ دیں گی. تو ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے کہ ہمیں کس طریقے سے اپنی موجودہ صحت کو نہ صرف برقرار رکھنا ہے بلکہ اس میں اضافہ بھی کرتے رہنا ہے تاکہ ہم ہمیشہ صحت مند رہیں. اللہ حافظ.